आप 100 साल जीना चाहते हैं? ये 5 राज फौरन जान लें। दुनिया के इन 5 मुल्कों के लोग 100 साल से ज्यादा आखिर क्यों जीते हैं? और एक बात से नशीन रखिएगा, आज जो मैं 5 राज बता रहा हूँ उसका 5वां राज बहुत ही तवज्जो तलब है। और अगर आप पुरसकून जिंदगी गुजारना चाहते हैं और वो भी 100 साल, लेकिन खुशियों के साथ, सेहत के साथ, राहत, रहमत और आफियत के साथ, क्या वाकई ये मुमकिन है इंसान बगैर दवाओं के, बगैर अस्पतालों के 1 सदी जिए पूरी तवानाई, जोश और खरोश के साथ? आज के प्रोग्राम में आपको 5 राज बताऊंगा जिन्होंने दुनिया भर के लाखों लोगों को लंबी उम्र, भरपूर उम्र और बाइज्जत बावकार सेहतमंद जिंदगी दी। आइए हम वो 5 राज जानते हैं और जरूर जानिएगा। आज उस पहले राज का मैं इंकशाफ करूंगा। पहला राज आपकी जीन्स हैं, यानी मौरूसियत। वो खानदानी अवामिल, असरात जो मौरूसियत में शामिल होते हैं, उसका जिंदगी में बहुत असर है। नस्ल दर नस्ल जो चीज खून में, रगों में, रेशों में मुंतकिल हो रही है। अगर आप ऐसे खानदान से ताल्लुक रखते हैं जहां दादा दादी, नाना नानी ने 80, 90, 100 साल तक भरपूर जिंदगी गुजारी, अच्छी खबर है। इसका मतलब यह है कि आपकी मौरूसियत में लंबी उम्र का कोड मौजूद है। लेकिन यह सिर्फ इस बात का इन्हिसार करना काफी नहीं कि आपकी जीन्स में लंबी उम्र मौजूद है। तहकीकात से मालूम हुआ है दुनिया में जितने भी अफराद 100 साल की उम्र तक पहुंचे हैं उनमें सिर्फ 25% ऐसे थे जिनकी मौरूसियत और मौरूसी साख्त कुदरती तौर पर मजबूत थी, जबकि 75% लोग ऐसे थे जिन्होंने अपनी तर्ज जिंदगी, अच्छी आदतें, नज़्म ज़ब्त से एक बेहतरीन तवील उम्र पाई। अगर आप अपनी मौरूसी उम्र में लंबे नहीं, यानी आपकी खानदानी उम्रें लंबी नहीं, तब भी आप अपनी अक्लमंदी, नज़्म, तर्ज जिंदगी और जो आज मालूमात मैं आपको दे रहा हूं, इससे इंशाअल्लाह, लफ्ज में इंशाअल्लाह इस्तेमाल कर रहा हूं, लंबी उम्र पा सकते हैं। वो कैसे? आए मैं आपको दूसरा राज भी बताता चलूं। दूसरा राज आपकी तर्ज जिंदगी है, यानी आप हर रोज अपनी जिंदगी में कैसे जीते हैं, क्या सोचते हैं। क्या आप सुबह की ताज़ा हवा, ऑक्सीजन लेते हैं? क्या आपका जिस्म मुतहर्रिक है? क्या दिन भर एक ही जगह बैठे रहते हैं या आप चलते फिरते भी हैं? तहरीक आपके जिस्म में है, आपके जोड़ों में है, आपकी रगों में है, आपके पट्टों में है, आपके असाब में है। आप अपनी नींद, खुराक, ये छोटे छोटे राज बता रहा हूं, राजों में राज हैं, और दिमागी सुकून की फिक्र कैसे करते हैं। यही छोटी आदतें आपको आने वाली जिंदगी में बताती हैं। और ये बात पूरी दुनिया की तहकीकात से साबित हो चुका है। पूरी दुनिया के जो बड़े बड़े साइंसदान इंसानी जिंदगी पर रिसर्च और तहकीक कर रहे हैं, उनमें एक चीज मुश्तरक है, वो है सादा, मुतवाज़िन तर्ज जिंदगी। ऐसी जिंदगी जिसमें तंबाकू या सिगरेट का, और तंबाकू किसी भी शक्ल में, पान बीड़ी की शक्ल में, किसी भी शक्ल में। दूसरा शराब, नशा। तीसरा रूहानी जिस्मानी सरगर्मियां कि आपकी 30 मिनट की सैर, हल्की वर्जिश जरूर होनी चाहिए। पूरी और गहरी नींद जिस्मानी सेहत की बहाली का सबसे कुदरती जरिया है। ज़हनी सुकून, तनाव से बचना, क्योंकि जो दिल और दिमाग में सुकून रखते हैं वही लंबी जिंदगी जीते हैं, और सुकून उसको मिलता है जो अल्लाह की ज़ात पे तवक्कल रखता है। एक बहुत बड़े साइंसदान ने एक बात कही थी, और ये पूरी दुनिया में ये बात साबित है, वो ये है कि अपने आप को माफ करो और लोगों को माफ करो। तो पूछा अपने आप को माफ कैसे? कहा कि अल्लाह ने मुझे जो जिंदगी दी है, अगर गरीब हूं, फकीर हूं, रईस हूं, गोरा हूं, काला हूं, तो मैंने इसी में जीना है और बेहतरीन अंदाज से जीना है। और दूसरों को माफ करना तो आप जानते हैं। जो शख्स ज़हनी सुकून में रहता है वही लंबी जिंदगी पाता है। और एक सादा उसूल याद रखिएगा, अगर आप अपनी जिंदगी को संभालेंगे तो जिंदगी खुद आपको संभालेगी। और अगला राज मैं जो बयान करना चाहूंगा वह है मुतवाज़िन ग़िज़ा, साइंस और सेहत का राज। वो आपकी ग़िज़ा में छुपा है जो आप रोज खाते हैं। बकौल एक बहुत बड़े आदमी के, ये जरूरी नहीं कि हम क्या खा रहे हैं, बल्कि हम ये देखें जहां हलाल खाना जरूरी है वहां ये खाना भी जरूरी है कि हम क्या खा रहे हैं। क्या हर हलाल चीज खाते चले जाएं? जिस्म का हक नहीं? जिस्म को भी कोई हक है कि जिस्म कहता है मुझे क्या खिला रहे हो। अपनी ग़िज़ाओं पे नजर रखें। आप कैसी जिंदगी गुजार रहे हैं? ग़िज़ाओं की शक्ल में अपनी हर ग़िज़ा पे नजर रखें। आइए जापान की मिसाल लेते हैं। ये वो मुल्क है जहां दुनिया के सबसे ज्यादा 100 साल के अफराद जी रहे हैं, और उनकी जिंदगी तवील उम्र के राज उनके पास मौजूद है। तहकीकात कहती हैं उनकी तवील उम्र का राज किसी दवा, जादू और जादुई कोई तिलिस्माती दुनिया नहीं, बल्कि 3 सादा मगर बाकमाल आदात है। अब वो आदात आपको मैं बयान कर रहा हूं और आप फौरन सुन्नत नबवी की तरफ चले जाएं और सोचें। पहली आदत, उस वक्त खाना छोड़ देते हैं जब पेट अभी 80% भरा हुआ होता है। ये पहली आदत है। मैं इसको फिर दोहराऊंगा, उस वक्त खाना छोड़ देते हैं जब पेट अभी 80% भरा होता है, यानी पेट भरकर खाना नहीं खाते बल्कि खुद पर काबू रखते हैं। यही हमारी सुन्नत का राज। वो अपने पेट के 3 हिस्से, खाना, पानी और सांस। दूसरा, वो खाने में ज्यादातर कच्ची सब्जियां, ताजा फल, उबले हुए अनाज।
اور ایک بات ذہن نشین رکھیے گا، یہ سبزیاں، پھل، اناج وہ ہوتے ہیں جو سب سے سستے ہوں، وہ تلاش کریں۔ ان کا کھانا سادہ اور قدرتی ہوتا ہے، جو دل، دماغ، پٹھے، اعصاب اور ذہن کو سکون دیتا ہے اور جسم کو تقویت دیتا ہے۔ اگلا جاپانی راز بتاتا ہوں اور وہ غور سے سنیے گا۔ کھانے کو آہستہ اور تسلی سے چبا کر کھاتے ہیں، جلدی نہیں، جسم پر بوجھ بن جاتا ہے۔ جب تسلی کے ساتھ آہستہ آہستہ کھایا ہوا نوالا آپ جب کھائیں گے، وہ صحت لائے گا، شفا لائے گا۔ حیرت انگیز اور یہی نبوی راز ہے۔ فرق اتنا ہے جو ہم نے بھلا دیا، انہوں نے نہیں بلایا، ہم نے بھلا دیا، انہوں نے نہیں بلایا۔ یاد رکھیں، کھانے کی مقدار نہیں، کھانے کا انداز زندگی کو صحت مند بناتا ہے، زندگی کو صحت مند بناتا ہے۔ اور چوتھا راز بتا رہا ہوں، ایسا شعبہ اختیار کریں آپ کی زندگی کو خوشی اور سکون دے۔ ایسی مصروفیت نہ صرف آپ کی کمائی روزی روٹی کا ذریعہ ہو، بلکہ آپ کو باطنی سکون بھی دے اور خوشی کا انداز بھی دے۔ زندگی ہمیشہ اپنا شعبہ سوچ سمجھ کر اختیار کریں۔ کوئی ایک شعبہ اختیار کریں، وہ کام چنیں جو آپ کو جسمانی طور پر متحرک رکھے، دماغی طور پر مصروف رکھے، لیکن اب جو اگلا لفظ کہہ رہا ہوں وہ دل سے مطمئن ہو۔ دل خود بولتا ہے کہ تیرا کام 2 نمبر ہے، تیری زندگی 2 نمبر ہے، دل بولتا ہے۔ آپ کا دل مطمئن ہو۔ تحقیقات بتاتی ہیں وہ لوگ جو بڑھاپے تک مصروف بامقصد زندگی میں لگے رہتے ہیں، وہ نہ صرف زیادہ جیتے ہیں بلکہ بہتر جیتے ہیں۔ وہ شخص سماجی طور پر تنہا ہوتا ہے جو معاشرے سے دور رہتا ہے اور جس کے اندر صلہ رحمی نہیں ہوتی، اس کا دل کمزور، اس کی عمر گھٹنے۔ اس کے برعکس ایسا کام جو معاشرے میں آپ کو نفع مند ہو، وہ ہے آپ کی آخری دن تک فعال، متحرک اور خوش اخلاق زندگی۔ یاد رکھیں، جو شخص صبح کسی مقصد کے ساتھ جاگتا ہے، وہ عمر سے نہیں، احساس زندگی سے جمع رہتا ہے۔ اور پانچواں اور آخری راز بہت اہم ہے، غور سے سنیے۔ جب ہم لمبی زندگی کی بات کرتے ہیں تو صرف موروثیت، غذا، ورزش نہیں، طویل عمر گزارنے کا اصل راز انسانی تعلقات، آپس کی محبت، ایک دوسرے سے صلہ رحمی اور معاف کرنے کا مزاج ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک تحقیق پیش کرتا ہوں۔ دنیا کے مختلف ملکوں میں ایسے مقامات جہاں لوگ حیران کن طویل عمری پاتے ہیں، یہ علاقے بلو زونز کہلاتے ہیں۔ ایسے علاقے جن میں نیلے رنگ کی انہوں نے دائرے دیے ہوئے ہیں، بلو زونز کہلاتے ہیں۔ ان میں کوسٹا ریکا، اٹلی کا سارڈینیا، یونان کا اکاریا اور امریکہ کا لوما لینڈا اور جاپان کا اوکیناوا، یہ وہ علاقے ہیں جہاں 100 سال تک جینے کے امکان زندگی موجود ہے اور باقی علاقوں کی نسبت 10 گنا زیادہ ہیں۔ سن 2000 کی دہائی میں، ابھی چند سال ہی پہلے، وبائی امراض کے ماہر ڈاکٹر جیانی پیس، ماہر آبادیات مائیکل پولن اور امریکی مصنف ڈین بٹنر نے ان علاقوں کو نیلے رنگ سے نشاندہ کیا جہاں کے لوگ حیرت انگیز طور پر طویل اور صحت مند زندگی گزارتے ہیں۔ یہ تحقیق ایک بہت ہی مشہور کتاب دی بلو زونز میں شائع ہوئی اور دنیا بھر میں تسلیم کی گئی۔ ہاں، تو آخر ان لوگوں میں ایسے کون سا عمل ہے؟ تحقیق میں یہ بات سامنے آئی، ان کی طویل عمر کی بڑی وجہ آپس میں صلہ رحمی ہے۔ اور صلہ رحمی، میرے آقا نے فرمایا، مفہوم ہے، جو تجھ سے توڑے تو اس سے جوڑ، تو جو محروم کرے عطا کر، ظلم کرے معاف کر۔ صلہ رحمی دراصل جو اچھا سلوک کرے اس کا نام نہیں، جو سلوک برا کرے اس کا نام صلہ رحمی ہے۔ عمر بڑھتی ہے، صحت بڑھتی ہے، زندگی بڑھتی ہے۔ جو خاندان کے غریبوں سے جڑے رہتے ہیں، ایسے لوگوں سے جڑے رہتے ہیں جو اعتراض کرتے ہیں، کینہ رکھتے ہیں۔ میں ایک حدیث مبارکہ پیش کروں، فرمایا بہترین صدقہ کینہ پرور رشتہ دار کے ساتھ صلہ رحمی کرنا ہے۔ کینہ پرور، جس کے دل میں کینہ ہے، انتقام ہے، لیکن آپ کے دل میں اس کے لیے محبت ہے، پھر اللہ آپ کو یہ صلہ دیتا ہے، آپ میل جول کرتے ہیں، اس کے حق میں دعا کرتے ہیں اور جتنی ہو سکے اس کی خدمت کرتے ہیں۔ ماہرین کہتے ہیں قریبی تعلقات معاشرے کا احساس، ذہنی دباؤ کو کم کرتا ہے، جسمانی صحت بہتر ہوتی ہے، عمر بڑھتی ہے۔ یہی بات میرے آقا حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمائی ہے۔ آئیں، زندگی کو ہم طویل اس لیے چاہتے ہیں، 2 مقصد کے لیے، کہ یا اللہ تیری عبادت کروں گا، مخلوق کی خدمت کروں گا، مخلوق میں مسلم، غیر مسلم، چھوٹا بڑا، اپنا پرایا، اے اللہ میرا مقصد صرف اس کی خدمت کرنا ہے، میرا مقصد صرف اس کی خدمت کرنا ہے۔ باقی زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، لیکن میرا مقصد صرف اور صرف یہی ہو۔ اسی مقصد کے لیے میں جیتا ہوں اور اسی مقصد کے لیے میں معاشرے میں رہتا ہوں۔ میرا مقصد صرف مخلوق کی خدمت ہے اور اپنی زندگی کو بہترین بنانے کے لیے ہماری یہی چاہت ہے۔ آئیں ضرور اس مقصد کو حاصل کریں اور صحت مند زندگی، صحت مند معاشرہ، تاکہ لوگوں پہ بوجھ نہ بنے اور لوگوں کو اپنی زندگی میں صحت مند اس لیے کہ مخلوق کی خدمت کریں، لوگوں کے